आज से चंद दिन कबल मेरी माँ, हम सब की माँ, कुरान शरीफ उठा के गिड़गिड़ाती रही, मुझे मेरे बेटो यहाँ से निकालो, इस सरदार के अकूबत खाने निजी जेल से मुझे निकाल दो प्लीज मेरे बेटो। मैं मुर्दा था, मेरा ज़मीर मुर्दा था। इस जवान बलोचिस्तान के तमाम जवान बेज़मीर बेमुर्दा थे। हमने उस माँ की आवाज नहीं सुनी। हम जब भी इन सरदारी निजाम के खिलाफ आवाज बुलंद करते हैं, हमारे हलक को खींच के हमें जमीन पे मार देते हैं, कहते हैं आप बलोच हो, आपको फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं है, आप खामोश रहो। अब्दुर्रहमान कैथरान को फांसी पर लटका दो। इस बलोचिस्तान के बच्चे बच्चे की यही ख्वाहिश है। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, गुज़श्ता 2-3 हफ़्ते पहले एक वीडियो पूरे पाकिस्तान में मंज़र आम पर आई जिसने बहुत सारे लोगों को दहला कर रख दिया। वीडियो ये थी कि सरदार अब्दुर्रहमान कैथरान के कब्ज़े में एक ख़ानदान है जिसकी एक औरत जो है वो कुरान पे हाथ रख के कहती है कि मुझे और मेरे बच्चों को उसकी क़ैद से छुड़ाओ। वो मेरी बेटी के साथ ज़बरदस्ती भी करता है और हम सबको ज़्यादती का निशाना बनाकर उसने रखा हुआ है। इस वीडियो के बाद आहिस्ता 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 एक राय आमा हमवार होनी शुरू हुई और फिर एक वक्त ऐसा आया कि उन लोगों को बाज़ियाब करा लिया गया। उस बाज़ियाबी से पहले 3 लाशें जो थीं अब्दुर्रहमान कैथरान के उस इलाके के बिल्कुल करीब एक कुएँ से बरामद हुई और लोगों ने शायद ये तसव्वुर किया कि शायद वो खातून जो है वो कत्ल कर दी गई है क्योंकि उसके चेहरे को मस्क कर दिया गया था। लेकिन बाद में वो खातून तो बरामद हो गई, लेकिन उस लाशों का, उन तीनों का अभी तक कुछ पता नहीं और वो अभी भी कह रही है कि मेरे 2 बच्चे जो हैं उसके कैद में हैं, उनसे उन्हें बाजियाब कराया जाए। इसके साथ ही एक और वीडियो जिससे अभी आप इसको ज़रा देखें और फिर उसके बाद आपको मैं बता दूंगा कि ये वीडियो कहाँ से है। साईं इमरान साहब, मैं अर्ज है, मैं गरीब हूँ, मैं छोरे बटो दाश्त है, मारा नोखा फा लागरिया ब्रदरिया 5 लाख जर जुर्मानो बस्ता मजा में तो हुई छोरो कष्टा में गरीबिया मना ने साईं मैं दारा टेटुआ सबील में सवाल है 700 रुपया दार खारा साईं साईं सदा मैं छिल चुका मैं शान दिया मैं चटिया दिया साईं मैं सपील थे गुरा सवालिया मैं नाम थंगई मुंदर सही गरीबिया सगरा सरदरिया ए छबवा धवा को सही अर्जा खनगाया मनो माफ का हर खता करो हर गुनाह करो ओ मैं माफी सवालिया साईं इब्राहिम साहब मथई पूरा सवाल है वास्ता खुदाइया मना माफ का हजूर नूर सरकात अल्लाह सुखिया का मजा में दो दर कतगा साईं मैं इश्तगत मना ठौकी सुना भी मैं गरीबिया मैं सपीला खनगाना है मैं ये छोटू अजाल अगर तो मालिक बरगा मैं ये शवशका उठैया सही दिया मौका मैं सवाल है सपील अल्लाह है नियाज मौला है सवाल है साईं मना हमी दो मरदा कितगा मैं सवालिया साईं माफी है सवालिया जामे दा होदर कतगा मैं माफी सवालिया साईं मना माफ का। ये वीडियो बुनियादी तौर पर नवाब अकबर भुट्टी के उस पोते बरामदाख की निजी जेल के अंदर कैद एक ख़ानदान की है और उसके ऊपर उन्होंने तावान रख दिया है कि हम तुम्हें 5 लाख रुपया तावान दो और तब हम तुम्हें रिहा करेंगे। और उस बेचारे गरीब आदमी के पास पैसे नहीं हैं, वो यहाँ तक फरियाद करता है कि मैं गरीब आदमी हूँ, मुझे छोड़ दो, मैं पैसे कहाँ से लाओगे, अगर तुम कहते हो तो छोड़ दो, मैं अपने बेटे की बीवी को बेच के तुम्हारे पैसे दे दूँगा। ये एक दस्तूर, एक रवाज जो है ये मुस्तकिल तौर पर बलूचिस्तान के अंदर चला आता है कि आप अपनी बीवी को सिंध में बेचते हैं या अपनी बेटी को बेचते हैं और अपनी तावान अदा करते हैं। ये बड़ी तकलीफ से सूरत हाल है। मैं इसके ऊपर आपको अभी तफसील से थोड़ा सा तज़किरा करता हूँ। फिर उसके साथ ही एक आवाज़ें बुलंद हुई और आज सुबह ही बारखान की एक और फैमिली जो है उसकी वीडियो सामने आई जिसमें उसने कहा कि मेरे ख़ानदान को भी उन्होंने कैद कर रखा है। ये वीडियो भी आप मुलाज़ा कर लें, फिर उसके बाद फिर आपसे आप गुफ्तगू करते हैं। आई माशारा पीले अब्दुर्रहमान खेतन बाडी घाट ने मा सला भले पठाने मागियो जो थोड़ा खेतन या इंतजाम मत मैच का जदी हम ही आसाफ हुई द हर्षे को खेतन मंदा खेतन स्याही हैर किती 70 लाख ही चटी बस्ती खेतन
बाकी से 80 लाख इलायती 40 लाख उसी पठाना तो खंदा है नी पठान वारो किस वाश सल्ला बला खेत नहीं कौन परस्ती में जहां सो मैं चुखांदा सी मैं दो छोर हूं दो में बच्चा सरदार पीले में मैं सरदार कुल्ला पीले इब्राहिम साहब खने साधन साहब खने गोहराम साहब खने कुल्ला रंद में तख्तो में मथगा आखिरी नी में जामो साहब अर्जा खनगा का मैं मीराली साहब मैं कुल्ला पीला खने खेत ना ठावका खने मैं बरी ठावका कस रखनी में गरीब ए में मन है ए में हंदे काश है ने से बोनो इलाफा कथिया इला फार्म कंधिया कथिया काश है से नगन जम से मैं फिंड लोट लोट चुकानिया पालगा जा मेहरबानी खने खेतन साहब ठावका खने अधरमर खेतन सरदार ठावका कस को खने मेहरबानी ठावका घर में छोर वछडाई ये दोनों तीनों वीडियोस देखने के बाद आपको अब अंदाज़ा हो गया होगा कि सिचुएशन जो है वो इतनी सादा नहीं है। मैं तकरीबन 24 साल इस पूरे खित्ते के अंदर गुजार के आया हूँ और मैंने इस पूरे खित्ते की सूरत हाल को बहुत अमीक तरीके से मुतालिया किया है और मैं इन लोगों के साथ उठता बैठता चलता फिरता रहा हूँ। बलूचिस्तान की तारीख़ का अगर मुतालिया करें तो बलूचिस्तान की तारीख़ बाकी सूबों से मुख्तलिफ नहीं है। निजी जेलें जो हैं हमारे मुल्क के अंदर पहले भी जहाँ ट्राइबल सोसाइटी होती थी वहाँ पर हुआ करती थी, फिर उसके बाद फ्यूडल्स जो थे उन्होंने भी रखी होती थी। जिन लोगों ने गिलगित बल्तिस्तान में हुंजा का दौरा किया हो तो आपने देखा होगा कि बल्तित फोर्ट के अंदर उसका जो शाही महल है उस महल के ख्वाबगाह जो है, बादशाह की ख्वाबगाह जो है, जो वाली की ख्वाबगाह है, उसके साथ वाले कमरे के अंदर एक कैसे कुआं सा खोदा हुआ है और उसके ऊपर एक जंगला है और वो कैद खाना है और उसी के अंदर उनको कैदियों को बंद करके रखा जाता है। जैसे मुर्गियाँ जो हैं एक बहुत सा एक जगह से खोद के उसके ऊपर जाली लगा दी जाए। इसी तरह पंजाब में भी पंचायत और सिंध में भी वडेरों की जेलें, निजी जेलें हुआ करती थीं, लेकिन वक्त के साथ साथ चीज़ें जो थीं जब सेटल लाइफ एक्ट से तब्दील हो गई। बलूचिस्तान में ये मामला जो है अभी तक जारी है और क्यों है, उसकी एक बुनियादी वजह यह है कि बाकी सारे सूबे जो थे वो अंग्रेज़ ने फ़तह किए थे। मसलन पंजाब जो है 1849 में फ़तह हुआ है, उससे पहले सिंध फ़तह हुआ है, उससे पहले और बहुत सारे सूबे फ़तह होते गए, लेकिन बलूचिस्तान को उन्होंने फ़तह नहीं किया था, बल्कि बलूचिस्तान में रॉबर्ट संडेमन ने एक फॉरवर्ड पॉलिसी बनाई थी और उसने कहा था कि हमें यहाँ फ़तह करने की ज़रूरत नहीं, हम सरदार को अपना जो है साथी बना लेते हैं और सरदार को अपनी इंतज़ामिया का हिस्सा बना लेते हैं और उसको उसके कानून पर अमल दरामद करने की इजाज़त देते हैं और हम उसके साथ साथ बलूचिस्तान पे आराम से गुजर जाएंगे और हम आगे जाके अफ़गानिस्तान के पास पहुंच जाएंगे और रूस का मुकाबला करेंगे। तो उस फॉरवर्ड पॉलिसी के तहत एक दिन ऐसा हुआ कि उसने सारे सरदारों को मिलाते हुए पूरे खान अफ कलात के 99% सरदार जो थे वो अपने साथ मिला लिए और सरदार के खान अफ कलात के पास सिर्फ 3 सरदार रह गए। इस सूरत हाल के अंदर उन्होंने फिर इस पूरे खित्ते के अंदर ब्रिटिश बलूचिस्तान और खान अफ कलात के अंदर अपनी रेजिडेंसी वगैरह जब की तो सरदारों ने को अपने साथ मिलाते हुए उनको लेवीज़ दे दी गई और साथ ही ना यहाँ पर ज़ाब्ता फ़ौजदारी नाफज किया गया, ना यहाँ पर ताज़ीरात हिंद नाफज किया गया, ना ज़ाब्ता दीवानी नाफज किया गया। जिरगा के कानून के तहत सरदार को मुकम्मल इख्तियार दे दिया गया। अब सरदार के पास पहले तो अपनी ताकत कबीले की ताकत थी, उसके साथ ताज बरतानिया की ताकत भी मिल गई। अब वो इतना ताकतवर हो गया कि उसकी आँख में आँख डालना जो था वो मुश्किल हो गया। पहले कबाइल जो थे वो किसी न किसी हद तक जमहूरी तौर पर सरदार को देख लेते थे, सरदार के सामने एजिटेट कर लेते थे, खड़े हो जाते थे, लेकिन अब तो सरदार के पास बरतानिया के ताज की ताकत थी और एक मुनज़्ज़म फ़ौज थी और उसके साथ इंतज़ामिया थी। अगर सरदार के ख़िलाफ़ किसी बंदे ने कोई बात की, कुछ किया तो उसे इबरत का निशान बना दिया जाता था। यही वजह है कि तमाम सरदारान जितने भी बलूचिस्तान के थे वो सारे के सारे उनको लेवीज़ दे दी गई और वो लेवीज़ जो थी वो डिप्टी कमिश्नर और सरदार दोनों की बराबर की हिस्सेदार होती थी, इंतज़ामिया के अंदर भी और उसके साथ ताकत के अंदर भी और कानून नाफज करने के लिए भी। इसीलिए हर सरदार जो था वो लेवीज़ के अंदर या सूबेदार मेजर होता था या रसालदार होता था या कुछ ना कुछ उसकी हैसियत जो थी वो होती थी और उसको बाकायदा उसकी तनख्वाह मिलती थी। इसके साथ साथ सरदार को खाना नशीनी अलाउंस के साथ 10-10, 15-15 लेवीज़ उसी के ट्राइब के लोग होते थे, लेकिन उनकी तनख्वाह सरदार दिया करती थी। इलाके के अंदर सरदार जो था लॉ एंड ऑर्डर का भी ज़िम्मेदार था और अंग्रेज़ की तनसीबात का भी ज़िम्मेदार था। वो रेलवे लाइन का था मुहाफ़िज़ करता था,
کی حفاظت کرتا تھا، وہ اس کے ساتھ ٹیلی فون کے کھمبوں کی حفاظت کیا کرتا تھا، وہ بجلی کے تاروں کی حفاظت کرتا تھا، وہ کول مائن جس سے پورے کے پورے علاقے کے اندر ریلوے کا نظام بچتا تھا اور اسٹیم انجن چلتے تھے، ان کول مائن کی حفاظت کیا کرتا تھا، اور اس کے بدلے میں اپنے قبیلے کو باقاعدہ اس کے اوپر اس کا اسٹرانگ ہولڈ ہوا کرتا تھا۔ اسی وجہ سے سردار اتنا مضبوط ہوا کہ اس کی کوئی اور مثال یا نظیر اس سے پہلے کئی صدیوں میں سرداری نظام میں نہیں بنتی تھی، کیونکہ پھر سردار نے کیا یہ کہ جس کو چاہا جب چاہا بغاوت کو انگریزوں کے ہاتھوں سے فرد کر دیا۔ بہت مشہور بغاوت جو ہے وہ نواب محمد اکبر خان بگٹی کے بڑے بھائی کی بغاوت تھی کہ جنہوں نے اپنے باپ مہراب خان بگٹی کے خلاف جب بغاوت کی تو اس کو انگریز کے ساتھ خان محمد کلپر جوانی میں تھا تو اس نے انگریز کو کچلنے کے لیے اس کے پیچھے فورسز لگائیں اور وہ افغانستان بھاگ گیا، اور انگریز نے باقاعدہ کچھ لوگوں کو وہاں بھیجا، بڑے بڑے نام میں یہاں لینا نہیں چاہتا، سردار تھے، ان بھیجا اور ان کو واپس لے کے آئے۔ سردار انگریز کے اتنے وفادار تھے یہ سارے کے سارے کہ سبی میلہ سب سے بڑی تقریب ہوا کرتی تھی، اور اس تقریب کے اندر جب ریلوے اسٹیشن پر اس کی گاڑی رکتی تھی تو آگے اس کو ایک بگی میں بٹھایا جاتا تھا، اور اس بگی کو کھینچنے کے لیے گھوڑے نہیں ہوتے تھے، سرداروں کو لگایا جاتا تھا، اور سردار وہ بگی اپنے کندھوں سے کھینچ کے اس کو سبی دربار کے اندر اس میلے میں لا کے بٹھاتے تھے وائس رائے کو جو وہاں آیا کرتا تھا۔ ایک دفعہ تھوڑی سی دیر کے لیے نواب مری نے اس کو احتجاج کیا، اور احتجاج کیا تو اس کو وہ افغانستان بھاگ گیا، اور میں جب سبی میں ڈپٹی کمشنر میں نے وہ جو ڈائریز پڑھی تو اس میں لکھا ہوا تھا کہ اس کا جو صورتحال ایسی ہے کہ وہ کچھ شاید پتہ نہیں کچھ گمان ہو گیا تو وہ چلا گیا افغانستان۔ جب وہاں رہا تو کچھ دیر کے بعد اس کو اندازہ ہوا کہ افغانستان میں رہنا کوئی اتنا آسان کام نہیں۔ جب واپس آیا تو اس نے واپس آ کے دوبارہ انگریز کے ساتھ وہی وفاداری اور ساتھ سنبھالنی شروع کی، تو آرتھنگٹن ڈیوی نے لکھا ہوا ہے ہی از ان اے بیٹر اسٹیٹ آف مائنڈ۔ یہی سبی ہے کہ جس کے اندر وہ سردار کے اختیارات کے حساب سے یہ آخر نیچے تک ٹریول کرتے ہیں، یہ وڈیرے تک آتے ہیں، ٹکری تک آتے ہیں، ملک تک آتے ہیں۔ میں اپنی زندگی کا ایک عجیب و غریب اور خوفناک بلکہ ایک دو واقعات آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ نظام کتنا خوفناک ہے۔ میں سبی میں تھا تو صدیق بگٹی جو تھے وہ DHO وہاں پر تھے، بہت ایماندار قسم کے ہیلتھ کے اور ڈاکٹر تھے، بہت زبردست آدمی تھے۔ تو وہاں پر ہوتا یہ ہے کہ ڈسپینسری کے اندر جو لوکل سٹاف ہوتا ہے درجہ 4 کا، وہ اسی علاقے سے بھرتی ہوتا ہے۔ ایک یہ ہوتا ہے کہ اگر کسی کا باپ وہاں ملازم ہے تو اس کے مرنے کے بعد جو ہے وہ اس کا بیٹا جو ہے وہ وہاں پر اس کا ملازم ہو جاتا ہے۔ تو ایک ڈسپینسری تھی کٹ مڈائی کی، مریوں کے علاقے کی، تو اس کے اندر ایک جو آدمی تھا وہ سویپر خاکروب، اور خاکروب زیادہ تر ادھر سے ڈیرہ غازی خان سے یا پنجاب سے گئے ہوتے ہیں، تو بیچارہ وہاں نوکری کر رہا تھا۔ تو اس کے مرنے کے بعد وہ پوسٹ جو تھی وہ پہلے پارٹ ٹائم پوسٹ تھی، تو وہ بیچارے چند 300-400 روپیہ مہینے کے یا 500 لیتا تھا، پھر وہ پرمننٹ پوسٹ ہو گئی، ظاہر بات ہے اس وقت 4-5 ہزار روپیہ مہینے کی نوکری بہت ہوتی تھی۔ تو مری کا کوٹ منڈائی کا وڈیرا اس صدیق بگٹی کے پاس آیا اور اس نے کہا کہ یہ پوسٹ ہم لیں گے۔ تو اس نے کہا کہ تم کیوں لوگے، تم اب مری جو ہیں وہ خاکروبی کا کام کریں گے؟ اس نے کہا نہیں، خاکروبی تو وہی کہے گا، ہم اس کو 300-400 دیں گے، باقی تنخواہ ہماری ہوگی۔ اس نے کہا نہیں، یہ اس کا حق ہے، اس کے بیٹے کا، اسی کو ملے گی۔ اس کے بعد وہ گھر چلا گیا۔ گھر جا کے انہوں نے اپنے کو 70-75 سال کی ایک بوڑھی مری عورت کو نکالا اور اس پہ الزام لگایا کہ تم اس خاکروب کے بیٹے کے ساتھ تمہارے تعلقات ہیں، اور اس کو قتل کر دیا۔ اور دستور یہ ہے کہ جب اپنی عورت کو قتل کر دو تو پھر دوسرے کے مرد کو بھی قتل کرنا پڑتا ہے۔ اور پھر اس لڑکے کو قتل کرنے کے بعد کہا کہ اب یہ پوسٹ ہماری ہو گئی نا، کیونکہ اب تو وہ اس دنیا میں نہیں رہا۔ اسی طرح کی بہت ساری کہانیاں آپ کو ہر سردار کے علاقے میں ملیں گی۔ روتے ہوئے لوگ ہمارے پاس آتے تھے کہ سردار ہمارے 4 بندوں کو اس نے رکھا ہوا ہے اور آپ اس کو نکلوا کے دکھائیں، اور اس کو جب جاتے تھے نجی جیل میں تو اس کا پتہ ہی نہیں چلتا تھا کہاں رکھی گئی ہے۔ سرفراز بگٹی کے والد جو ہیں وہ جب نواب اکبر بگٹی یہاں سے نکلے ہیں تو انہیں اس کی جیل کے اندر کتنے عرصے سے وہ بند تھے۔ ہمارے ساتھ وہاں پر پنجاب بلوچستان یونیورسٹی میں اردو کے طالب علم ہوتے تھے، انتہائی نفیس آدمی جو تھے۔ اسی طرح اور بہت سارے لوگ جو تھے وہ انہی سرداروں کی جیلوں کے اندر، اور اسی سردار جو اسی طرح کے تاوان کے فیصلے کرتے رہتے ہیں۔ ایک اور دوسرا واقعہ میرا مستونگ کا واقعہ ہے۔ مستونگ جو ہے یہ ایسا ضلع ہے
کہ جو ضلع پولیٹیکل سینٹر رہا ہے ہمیشہ سے. آپ خود سوچیں کہ کلات کے اندر یہی شاہی باغ تھا جس کے اندر قائد اعظم کو سونے کے اندر تولا گیا تھا, اور اسی شاہی باغ کے ساتھ ساتھ بی ایس او کی تشکیل بھی یہیں پر ہوئی, اور بڑے بڑے لوگ جو تھے, بڑے بڑے نواب اور لوگ جو تھے یہیں پڑھتے رہے, کیونکہ یہاں وہ واحد سکول تھا جہاں مکران سے لے کے لوگ جو تھے وہ یہاں آ کے پڑھا کرتے تھے, اور یہاں پر ایک پولیٹیکل ایکٹیویٹی تھی. اس جگہ جب پہلی دفعہ ڈسٹرکٹ بنا 1992 میں, تو میں اس کا پہلا جیسے ابتدائی ڈپٹی کمشنر لگا, تو 1-1.5 مہینے کے بعد ایک ایسی خوفناک صورتحال سے مجھے گزرنا پڑا کہ ایک دشت کے علاقے میں ایک گاؤں تھا. اب مجھے پتہ چلا کہ وہاں پر لوگوں نے گھیرا ہوا ہے ایک گھر کو, اور اس میں سے کچھ ایک خاتون اور ایک بچی کو اس کو برآمد کر کے کاروکاری کرنا چاہتے ہیں. ہم جب وہاں پہنچے تو لوگ ٹھڈے مار رہے تھے, کوئی اوپر چڑھ کے کدال سے کچے دیوار کو توڑنے کے چکر میں تھا. تو میں جب پہنچا, لیویز کو ہٹا کے جب دروازہ کھولا تو ایک 12-13 سال کی بچی جو تھی وہ سہمی ہوئی ان کے ساتھ وہاں پر پڑی تھی, اور وہ تھی اس کی حالت یہ تھی کہ اس کو خوف تھا. ہمیں دیکھ کے بھی بڑی مشکلوں سے اس کو یقین نہیں آتا تھا, ہم نے اس کو نکالا. اب وہاں دارالامان نام تو کوئی چیز نہیں ہوتی. اب وہاں پر ہوتا یہ ہے کہ ایسی بچیاں جو ہیں ان کو سرداروں کی ہی سپرداری پہ دیا جاتا ہے, جو پوری زندگی سردار کی نوکری کرتی رہتی ہیں, اور پھر اس کے بعد نہ وہ وہاں نکلیں گی تو قتل ہو جائیں گی. سردار کے پاس ہے عمل میں. مری ٹرائبس کا خوفناک رواج یہ ہے کہ اگر کوئی عورت کاروکاری ہو جائے, وہ بھاگ کے مری کے گھر میں چلی جائے تو وہ امان میں آ جاتی ہے. اور دستور یہ ہے کہ مری اس کو اپنے پاس نہیں رکھتا, بلکہ اس کو سندھ میں بیچ دیتے ہیں, اور آدھی رقم جو ہے وہ مری سردار لے لیتا ہے, اور آدھی رقم جو ہے اس کے والدین کو واپس دے دی جاتی ہے کیونکہ اس کی بچی تھی. یہ ہے وہ کیفیت جس کے اندر یہ بلوچستان جو ہے یہ اس خوفناک صورتحال سے گزشتہ 75 سال سے, جب سے انگریز آیا اس کی 1 صدی لگائیں, 100-125 سال کا عرصہ ہے جس کے اندر یہ بدترین نظام کے اندر یہ ہے. اس کی سب سے خوفناک شکل یہ ہے کہ بلوچستان میں قوم پرست نواب بھی ہیں, اور بلوچستان میں وفاق پرست نواب بھی ہیں. یعنی وہ بھی ہیں جو اسٹیبلشمنٹ کا ساتھ دیتے رہے ہیں, اور وہ بھی ہیں جو قوم پرست یعنی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف لڑے ہیں. مثلا نواب مری, مثلا نواب بگٹی, مثلا عطا اللہ مینگل, اور ان کے خاندان کے لوگ, اور بہت سارے لوگ جو ہیں یہ سارے کے سارے جو ہیں نواب اور میر, یہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ نواب اور سردار ہیں. اور دوسرے جو ہیں نواب زیری ہو گیا, عبدالرحمن کھتران ہو گیا, نواب مکسی ہو گیا, اور دوسرے سردار جو تھے یہ سارے کے سارے جو ہیں اسٹیبلشمنٹ کا ساتھ دیتے ہیں. لیکن جیسے ہی عبدالرحمن کھتران کا واقعہ ہوا ہے, کسی ایک سردار نے بھی اس واقعے کو کنڈیم نہیں کیا, اس واقعے کی مذمت نہیں کی, کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم اس طرح کریں گے تو ہماری سرداری کا سسٹم جو ہے وہ دھڑام سے گر جائے گا. وہ ریاست کو بلیک میل کرتے ہیں اسی سرداری نظام کی بنیاد پہ, کیونکہ مرغی کے بچوں کی طرح ان کے پروں کے نیچے یہ لوگ ہوتے ہیں, اور اس کے بعد وہ ریاست کو تباہ برباد کرتے ہیں اسی پہ, اور ریاست سے بلیک میل کرتے ہیں اسی سے, اور فائدے اٹھاتے ہیں اسی سے. بلوچستان کے عوام جو ہیں ان کے اندر ایک بیداری آ رہی ہے. میں آخر میں ایک ویڈیو آپ کے سامنے ایک نوجوان کی رکھے جا رہا ہوں, اس کو سنیے گا ضرور. یہ اس نوجوان کی آواز جو تھی, ایسی آواز بلوچستان میں اس سے پہلے کبھی نہیں سنی گئی. اگر ایسی آوازیں سنائی دیتی رہیں, ایسی آوازیں لوگ سنتے رہے, تو یقیناً بلوچستان ضرور بدل جائے گا.